बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रमज़ान अल्लाह का महीना है। इस मुबारक महीने में मुसलमानों पर रोज़े फ़र्ज़ करार दिए गए हैं, तो चलें चलकर रोज़ों के अहकाम सीखते हैं। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन किराम, जैसा कि माह मुबारक रमज़ान रवां दवां है और पूरी दुनिया के मुसलमान इस वक्त इस मुबारक और बाबरकत महीने से फैज़याब हो रहे हैं, और हम अपने चैनल हुसैनी आवाज़ पर गुज़िश्ता कुछ दिनों से इस माह मुबारक रमज़ान की मुनासिबत से रोज़े के अहकामात बयान कर रहे हैं। कुछ दिन पहले मैंने आपकी खिदमत में रोज़े की शराइत बयान की थी। उन शराइत में से पहले नंबर पर इस्लाम, जब तक इंसान मुसलमान नहीं हो जाता उस वक्त तक उसके रोज़े कबूल नहीं होंगे, उस वक्त तक उसके रोज़े सही नहीं हैं। और उसके बाद मैंने अर्ज़ किया था कि इंसान के लिए ज़रूरी है कि साहिब अक्ल हो, अक्लमंद हो। जो शख्स दीवाना हो, जो शख्स पागल हो, उसके लिए रोज़ा रखना दुरुस्त नहीं है। जब हमने इस वीडियो को अपने YouTube चैनल में नशर किया तो कुछ मोमिनीन ने इस मौजू के बारे में बाज़ सवालात पूछे, और आज हमने मुनासिब समझा कि उन तमाम सवालात के जवाब तमाम मोमिनीन की खिदमत में पेश किए जाएं। पहला सवाल ये पूछा गया कि अगर कोई दीवाना अच्छा हो जाए तो क्या उस पर आलम दीवानगी के रोज़ों की कज़ा वाजिब है? जी नहीं। जो शख्स दीवाना हो, पागल हो, अगर वो सही हो जाए और उसका पागलपन ख़त्म हो जाए तो उस शख्स पर इस माह मुबारक रमज़ान के उन रोज़ों की कज़ा वाजिब नहीं है जो रोज़े उसने दीवानगी और पागलपन की वजह से माह मुबारक रमज़ान में नहीं रखे थे। लेकिन अगर कोई शख्स मस्त हो जाए या मस्ती की दवा खा ले और माह मुबारक रमज़ान में मस्त हो, तो ऐसी सूरत में उस पर मस्ती के आलम में जो रोज़े उससे तर्क हो गए थे उन रोज़ों की कज़ा बजा लाना ज़रूरी है। बाकी अगर किसी शख्स ने आलम दीवानगी में, पागलपन के आलम में कोई रोज़े माह मुबारक रमज़ान में नहीं रखे थे, उन रोज़ों की कज़ा अंजाम देना ज़रूरी नहीं है। और दूसरा सवाल ये किया गया कि अगर कोई मुकाफिर मुसलमान हो जाए तो क्या उस पर ज़माने कुफ्र के रोज़ों की कज़ा वाजिब है? इस तरह हो सकता है एक काफिर 50 साल के बाद, 60 साल के बाद, 20 साल के बाद, 10 साल के बाद, कुछ उम्र का हिस्सा गुजारने के बाद मुसलमान हो जाए और दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाए। अब सवाल ये है कि ये काफिर जो पहले काफिर था और मुसलमान नहीं था, इसने जो रोज़े हालत कुफ्र में तर्क किए थे, क्या उन रोज़ों की कज़ा बजा लाना अब इस पर वाजिब है? क्योंकि पहले ये काफिर था इसलिए ये रोज़े नहीं रखता था। अब जबकि वो मुसलमान हो गया है तो क्या इस मुसलमान पर, जो नौ मुस्लिम है, जो नया मुस्लिम है, तो क्या इस पर उन रोज़ों की कज़ा बजा लाना ज़रूरी है, वाजिब है कि जो रोज़े इसने हालत कुफ्र में नहीं रखे थे? नहीं अज़ान मोहतरम, अगर कोई काफिर मुसलमान हो जाता है, मसलन एक 50 साल काफिर है जो 50 साल के बाद मुसलमान हो जाता है, दायरा दीन इस्लाम में दाखिल हो जाता है, कलमा पढ़ लेता है, तो इस नौ मुस्लिम पर वो रोज़े को जो इसने हालत कुफ्र में नहीं रखे थे उनकी कज़ा वाजिब नहीं है। लेकिन एक सूरत हो सकती है कि अगर एक शख्स पहले मुसलमान रहा, मुस्लिम था, साहिब ईमान था, लेकिन बाद में इसने कुफ्र इख्तियार कर लिया, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, काफिर बन गया, और काफिर बनने के बाद कुछ अरसा, मसलन 2, 3, 4 साल उसने हालत कुफ्र में गुजारे, काफिर बनकर रहा, तो अब जब वो दोबारा मुस्लिम हो रहा है, दोबारा मुसलमान हो रहा है, तो अब इस शख्स पर उन रोज़ों की कज़ा वाजिब है जो रोज़े इसने हालत कुफ्र में कज़ा किए थे या तर्क किए थे। पहले मुस्लिम था, पहले मुसलमान था, बाद में काफिर हो गया, 2-3 साल हालत कुफ्र में रहा, फिर दोबारा मुसलमान हो गया,
تو 2-3 سال جو اس نے روزے قضا کیے ہیں، ان روزوں کی قضا انجام دینا، ان روزوں کا انجام دینا اس مسلم پر واجب ہے، اس مسلمان پر واجب ہے، کیونکہ یہ پہلے مسلمان رہ چکا ہے، اس لیے اس کا حکم الگ ہے اور اس شخص کا حکم الگ ہے کہ جو نیا مسلم ہو رہا ہے اور نیا دائرہ دین اسلام میں داخل ہو رہا ہے۔ تیسرا سوال یہ کیا گیا کہ حیض کی حالت میں خواتین کی نماز اور روزے کا کیا حکم ہے؟ خواتین کو حیض آتا ہے، حیض کی حالت میں اس کے لیے شریعت کا حکم ہے کہ نماز بھی چھوڑ دے اور روزہ بھی چھوڑ دے، نماز اور روزے کو ترک کرنے کا حکم ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ حیض کی حالت میں اس خاتون نے جو نماز نہیں پڑھی، اس خاتون نے جو روزہ نہیں رکھا، اب جب یہ خاتون پاک ہو گئی ہے تو کیا اب اس پر نماز اور روزے کی قضا واجب ہے؟ آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی سیستانی دامہ ظلہ العالی فرماتے ہیں اس خاتون پر نماز کی قضا واجب نہیں ہے لیکن روزوں کی قضا انجام دے گی۔ مثلا یہ خاتون جو حالت حیض میں رہی، کچھ دن حالت حیض میں رہی ماہ مبارک رمضان کے دنوں میں، اور پھر یہ خاتون پاک ہو گئی، جب یہ خاتون پاک ہو گئی اور تو ضروری ہے کہ سال کے دوسرے دنوں میں ان روزوں کی کہ جو روزے اس نے حالت حیض میں ترک کیے تھے ان روزوں کی قضا انجام دے، جبکہ اس خاتون کے لیے ان نمازوں کی قضا انجام دینا ضروری نہیں ہے، واجب نہیں ہے کہ جو نمازیں اس عورت نے حالت حیض میں ترک کی تھی ان نمازوں کی قضا واجب نہیں ہے، باقی جو روزے اس نے حالت حیض میں ترک کیے تھے ان روزوں کی قضا انجام دینا ضروری ہے۔ چوتھا سوال یہ کیا گیا کہ جو شخص کسی عذر کی وجہ سے ماہ مبارک رمضان میں روزے نہ رکھے اور پھر آئندہ رمضان تک ان روزوں کی قضا بھی انجام نہ دے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ عزیزان محترم، آپ سب جانتے ہیں کہ کچھ ایسی وجوہات ہیں کہ جن وجوہات کی وجہ سے اسلام نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ہم روزہ نہ رکھیں۔ مثلا مسافر جب 44 کلومیٹر کا سفر طے کرتا ہے یا حالت حیض میں، اور اسلام نے اجازت دی ہے کہ خاتون حالت حیض میں روزے نہ رکھے، یہ خاتون جو حالت حیض میں روزے نہیں رکھ رہی یا وہ مسافر جو رمضان میں سفر کر رہا ہے اور ان کے روزے چھوٹ رہے ہیں، اب ضروری ہے کہ جب رمضان مبارک ختم ہو جائے تو ان روزوں کی قضا انجام دی جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے ماہ مبارک رمضان کے قضا روزے آئندہ ماہ مبارک رمضان تک نہیں رکھے، 2020 میں اس سے قضا ہو گئے اور رمضان 2021 تک اس نے روزے نہیں رکھے، یہاں تک کہ دوسرا رمضان داخل ہو گیا، تو اب اس شخص کی کیا ذمہ داری ہے؟ کیا صرف قضا انجام دے گا یا فدیہ دینا بھی ضروری ہے؟ تو عزیزو، اس شخص کی ذمہ داری پہلے صرف روزہ قضا کرنا تھا، یعنی صرف روزے کی قضا انجام دیتا تو اس کے لیے کافی تھا، لیکن اب چونکہ اس نے غفلت کی ہے اور جان بوجھ کر بغیر عذر کے اس شخص نے روزہ نہیں رکھا، یہاں تک کہ دوسرا سال داخل ہو گیا، یہاں تک کہ دوسرا رمضان المبارک آ گیا، تو اب اس کے لیے فدیہ دینا بھی ضروری ہے۔ اور فدیہ کے بارے میں نے ایک ویڈیو میں آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا کہ فدیہ 750 گرام یعنی 3 پاؤ جو کہ بنتا ہے گندم، جو چاول یا جو چیز کھائی جاتی ہو، 750 گرام یا 3 پاؤ ہر روزے کے بدلے میں کسی فقیر کو دینا ضروری ہے، اور اس فقیر کے لیے ضروری ہے کہ مستحق مومن ہو، مستحق فقیر ہونا چاہیے، کیونکہ آج کل بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو مستحق نہیں ہیں، خود کو فقیر کہتے ہیں، ایسے لوگوں کو نہیں دینا چاہیے، بلکہ حقدار مستحق فقیر کو دینا چاہیے جو کہ صاحب ایمان ہو، جو کہ مومن ہو، اور اس کے علاوہ جنس دینی چاہیے، پیسے نہیں دینے چاہیے، رقم نہیں دینی چاہیے، ہر روزے کے بدلے میں جو ایک مطعم یہ شخص دے گا تو اسے چاہیے کہ اس کی جنس دے، مثلا گندم دے، چاول دے، جو دے، رقم دینا صحیح نہیں ہے۔ بہرحال یاد رکھیں کہ قضا ہر حال میں ضروری ہے، دونوں چیزیں ضروری ہے، نمبر 1 فدیہ اور نمبر 2 اس روزے کی
क़ज़ा, ये दोनों चीज़ें इंसान को अंजाम देनी होंगी अगर इस शख्स ने बगैर किसी उज़्र के, बगैर किसी परेशानी के माह मुबारक रमज़ान के रोज़े दूसरे माह मुबारक रमज़ान तक नहीं रखे, यहाँ तक कि दूसरा माह मुबारक रमज़ान दाखिल हो गया। जब दूसरा माह मुबारक रमज़ान गुजर जाएगा तो उसके बाद इसे चाहिए कि क़ज़ा भी बजा लाए उस रोज़े की जो इसने छोड़ा है, और फ़िदिया भी अदा करे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बिहक़्क़ मोहम्मद व आले मोहम्मद हमें अहकाम शरीयत पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।